जेन्युइन जमहूरियत में होता है कि इंफॉर्मेशन मिनिस्टर उठ के विदाउट कैबिनेट से पूछे, विदाउट चीज़ डिसाइड हुए उठ के कह दे कि मैं आके इसकी एक बहुत बड़ी जमात है, मैं उसको बैन कर दूंगा, मैं उसको आर्टिकल गद्दारी चला दूंगा। ये जमहूरियतों में ये भी नहीं होता। मालिक साहब, जमहूरियत बड़ी सिलेक्टिव जमहूरियत है आप लोगों की। वो जो है वो 6 महीने बाद आप बड़े असूली लोग हैं, आप बहुत असूल पसंद लोग हैं। जब आपकी PDM 1 गवर्नमेंट बनती है तो आप कहते हैं नहीं रिटायर्ड जजेस नहीं ट्रिब्यूनल में होने चाहिए, आप कानून चेंज करते हैं। जब इलेक्शन उलटता है और हाई कोर्ट के जजेस लग जाते हैं तो आप कानून साजी कर देते हैं, नहीं रिटायर्ड जजेस लाए जा सकते हैं क्योंकि बाप को और अदालत का लग गया आपस में। स्पिरिट की बात ना करें, जितनी स्पिरिट आप लोगों ने वायलेट की है। नहीं ऐसा नहीं, मैं आपको मजाक बना, मैं बता, मैंने अपने रिटायर्ड जज लगाए या वो हाजिर लगाए, आप उनको दे रहे हैं, ऑथराइज कर रहे हैं, वो अपनी मर्जी से इलेक्शन ट्रिब्यूनल चलाएंगे, उसके बाद आप इलेक्शन में मैंने अपने प्रोग्राम में बताया था किस टाइम से किस टाइम पे वो चीफ जस्टिस साहब, चीफ इलेक्शन कमिश्नर साहब गायब हुए और क्यों गायब हुए, कहाँ हुए, आज तक उसका जवाब नहीं आया, आज तक एक्सप्लेनेशन नहीं आई। 10 के इलेक्शन के बारे में 9 की रात तो जितने वो आजाद है ना वो हमें पता है। प्रॉब्लम यह है कि मैं अगर यहाँ पे बैठ के कोई बात करता हूँ ना, मेरी आधी चीजों पे मुझे वो कह देंगे नूनिया, आधी चीजों पे मुझे कह देंगे यूथिया है। यार एक बात बताएं एहसान साहब, सीधी सी बात है, इसलिए मैंने और फिर आज भी हमने कहा है कि हमसे बात करते हैं। लाइन इसलिए मैंने कुछ क्रॉस की है कि आई थिंक इस मुल्क में ऑनेस्ट डिबेट होनी चाहिए, जितना तक हो सकती है खुल के बात कर ली। इसलिए इनसे मैंने पूछा तो नज़र यही आता है कि इनके इख्तलाफात, ये जिसको शख्सी इख्तलाफ समझ रहे हैं, मेरा ख्याल है दूसरी साइड पर वो इसको इंस्टीट्यूशनल ही क्राइसिस समझ रहे हैं, बिकॉज वहाँ का सिस्टम ये नहीं है। वहाँ पे जो चीफ होता है वो इंस्टीट्यूशन को रिप्रेजेंट करता है, तो जब आप टॉप क़यादत को करते हैं तो आप इंस्टीट्यूशन से ही करते हैं। वो ये शायद मासूम है या नायब हैं, ये समझते हैं कि नहीं हम अलग-अलग कर सकते हैं। मियाँ साहब भी सोचते थे कि आर्मी चीफ और फौज को अलग ट्रीट कर सकते हैं, मेरे ख्याल से होता नहीं, फौज ऐसे चलती नहीं है। आप लोगों की मैं दूसरी बात भी लाना चाह रहा हूँ, इतना आप लोगों ने शो डाला, फिर आप बैठ गए, ये वाकई ये अचानक फैसला क्यों अनाउंस किया था, हम बैन कर देंगे, आर्टिकल 6 लगा देंगे, सो आप बाकी भी डिसोन करके खुद डार साहब अगले दिन आए, उनके नहीं यार ऐसा फैसला नहीं हुआ, अभी हम बात करेंगे। सो क्लियरली या कोई नीजक रिएक्शन था या किसी के कहने पे कहा था, व्हाट वाज दिस? इतनी बड़ी बात करके आप लोग भूल गए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो देखें शवायद की वजह से, सब शवायद की बुनियाद पे ये फैसला हुआ था और वो शवायद बहुत सारे किसने हुआ? कैबिनेट में तो गया नहीं। कैबिनेट में नहीं हुआ ना, वो इंटरनल मीटिंग थी, उसके अंदर हमारी कुछ लीडरशिप मौजूद थी, PM भी थे और ये फैसला हुआ कि क्योंकि शवायद ऐसे मौजूद हैं जिसके अंदर फॉरेन फंडिंग से रिलेटेड हैं, वो आपके 9 मई से रिलेटेड हैं, साइफर से रिलेटेड है कि ये केस बनता है, लेकिन वो उसकी कोई ब्रॉडर कंसेंसस नहीं डेवलप किया गया, ये गलती हुई। और अगर ब्रॉडर कंसेंसस जो हमारे कोलिशन पार्टनर्स हैं उनसे कर लिया जाता तो शायद ये कन्फ्यूजन ना पैदा होती है, शायद ये हम अनाउंसमेंट ना करते। तो ये कन्फ्यूजन हुई जिसको मेरे ख्याल से अब पीपल्स पार्टी ने कहा है कि वो CEC में देखेंगे, अभी तक उन्होंने इजलास नहीं बुलाया। मेरी बात ये है कि आप लोगों ने अब ये फैसला हुआ है कि हम अभी बातचीत ड्रामा करते रहेंगे, लेकिन दिस थिंग इज ऑफ द टेबल, ये बात खत्म हो गई और आपको एक बहुत इंपॉर्टेंट यूरोपियन नहीं वो ऐसा कुछ पैगाम दिया और एक अमेरिकन ने भी दिया। नहीं ये देखें, बैन अगर करना था तो अदालत ने करना था, हुकूमत ने नहीं करना था, और अदालती कार्रवाई में कोई भी जो है भी इंटरवीन नहीं कर सकती। जो देखें, जो असल बात है ना, जो इन्होंने बात की कि एक वो वक्त था जब ये कहते थे कि हमारे सर पे हाथ रखते हैं, इनके वजीर कहते थे कि अब्बा जी हमारे सर पे हाथ रख लें, अब उसी अब्बा जी को ये बिगड़ा हुआ बच्चे पे जो है वो ले आए। तो ये तो वक्त की बात है ना। एक ऐसा वक्त था जब ये जो जमहूरियत का अलमबरदार बने हुए हैं, ये उन्हीं के कांधों पे चढ़ के जो है वो मामलात करते थे। तो देखें, कभी गिरबान पकड़ना, कभी मीर जाफर मीर सादिक कहना, और आज जो है कहना कि आप जो है कोई नुमाइंदा जो है वो चूज़ कर लें तो हम बातचीत करने के लिए तैयार हैं। इनको अभी तक समझ नहीं आई कि वहाँ से इनकी दाल नहीं गलनी। जो जमहूरी लोग हैं उनसे बातचीत होती है, उनसे मामलात आगे देखें इनकी कहीं जेन्युइन जमहूरियत में होता है कि इंफॉर्मेशन मिनिस्टर उठ के विदाउट कैबिनेट से पूछे, विदाउट चीज़ डिसाइड हुए उठ के कह दे कि मैं आके इसकी एक बहुत बड़ी जमात है, मैं उसको बैन कर दूंगा, मैं उसको आर्टिकल गद्दारी चला दूंगा। ये जमहूरियतों में ये भी नहीं होता। मालिक साहब, ये जमहूरियत बड़ी सिलेक्टिव जमहूरियत है आप लोगों की। नहीं देखें, हर एक की सिलेक्टिव जमहूरियत है इस मुल्क में, जो हकीकत है। लेकिन बात ये कि ये इसमें तो मैंने आपको एक्सप्लेन कर दिया ना कि वो फैसला हुआ, लेकिन ब्रॉडर कंसेंसस आप अदालतों का एहतराम करते हैं। बिकॉज ये तो नाम लेके कहते हैं, आज उन्होंने कहा कि आमिर फारूक मेरे रेफरेंस ना है, मैंने रेफरेंस डाला हुआ है, ये मुझे टेरियन केस में फंसाना चाहता था। चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट की बात कर रहा हूँ, मेरी और अहलिया के सारे केसेस आमिर फारूक क्यों सुनता है,
مجھے جوڈیشل کمپلیکس اغوا کیا تو عامر فاروق نے درست قرار دیا، وہ تو کلیئرلی انہوں نے ججز مارک کیے ہوئے ہیں، یہ غلط ہے، یہ غلط ہے، یہ غلط ہے. ان کے کچھ پسندیدہ ججز ہیں جو اسی طرح ہمارے پسندیدہ کوئی نہیں دیکھیں جس کے اوپر ہمارا اعتراض ہے ہم نے لکھ کے دیا ہے. دیکھیں نا دو معزز جج، میں بھی آ رہا ہوں آپ کے پاس، واپس بھی آ رہا ہوں. نظر آ رہا ہے سب کو، ہر پاکستان کے ہر بندے کو پتا ہے کون سے ججز پی ٹی آئی کو پسند ہے، کون سے ججز آپ کو پسند ہیں. وہ جوڈیشری بھی ڈیوائیڈڈ ہے، وہ ججز خود ایک دوسرے کو پسند ناپسند پہ چلتے ہیں، وہ تو ہم کورٹس پہ دیکھتے ہیں. کیا آپ جوڈیشری کا احترام کرتے ہیں؟ دیکھیں اس ملک کی تاریخ میں جوڈیشری کا بڑا نیگیٹو رول رہا ہے. مشکل سوال نہیں میں بڑا پوچھ رہا ہوں، میں سمپل جواب دے رہا ہوں. تو اس کی تاریخ ہے اس ملک کی جہاں جوڈیشل مرڈر ہوئے، تاریخ جیلانی صاحب کے ساتھ میاں صاحب پہلی باری بنے تھے تو ایک ملٹری ڈکٹیٹر کے وہ فرنٹ بیٹسمین تھے. تاریخ چھوڑ دیں، تاریخ سب کی بڑی جوڈیشری کا بھی مینڈیٹ ہے نا، اگر اس مینڈیٹ کو وہ کراس کرتی ہے جوڈیشری کا. دیکھیں وی ریسپیکٹ دی کورٹس وین دے ریمین ود. دیکھیں میں آپ کو بتاتا ہوں نہیں پرووائزو کیوں ہے. دیکھیں جوڈیشری نے آئین کی تشریح کرنی ہے، جوڈیشری نے آئین کو ری رائٹ نہیں کرنا، جوڈیشری نے آئین کو امینڈ نہیں کرنا، کریٹ نہیں کرنا. اب جب 63A کی تشریح ہوئی پی ڈی ایم کے دور میں تو ایک پولیٹیکل انسٹیبلٹی کا دور شروع کر دیا، تو وہ غلط تھا، نہیں تو اس کو کرٹیسائز. ابھی یہ جو فیصلہ ہوا ہے اس کے اندر جو ابھی آپ نے الیکشن ایکٹ کی بھی بات کی، ایک ایسا فیصلہ ہوا جو پٹیشن کے اندر جو حصہ ہی نہیں تھا، جو پلی ہی نہیں تھی، جو ڈیمانڈ ہی نہیں تھی، جو ڈیبیٹ ہی نہیں تھی، تو اس کے اندر بھی ری رائٹ کی گئی چیزیں کہ آپ اگر آپ نے جمع نہیں کرایا، ٹکٹ نہیں جمع کرایا، آپ نے ٹکٹ نہیں جمع کرایا. چلیں اس پہ آ جاتے ہیں، پھر اور بھی کافی باتیں ہیں. آپ لوگوں نے آج بل ٹیبل کر دیا، اس کی ٹائمنگ سے اور اس کی جو زبان ہے، جو اس کا کانٹینٹ ہے، کلیئرلی نظر آ رہا ہے کہ سپریم کورٹ کا آرڈر سائیڈ لائن کیا جائے، سرکمنٹ کیا جائے، ہمیں امپلیمنٹ نہ کرنا پڑے. کیا بہتر نہیں تھا کہ آپ پہلے ریویو میں جاتے، ڈیٹیل ججمنٹ آتی، آپ ریویو میں جائیں اور اس پہ بات نہیں بنتی، پھر آپ قانون سازی کریں. اب ایک ہوتا ہے قانون سازی ہونا، ایک ہوتا ہے ٹیرنی آف میجورٹی، کہ کیونکہ آج آپ کے پاس میجورٹی ہے ہاؤس میں تو آپ ٹیرنی سے کر کے پاس کر لیں گے. مالک صاحب آج جو بل جو پیش کیا گیا ہے اور جو پاس ہوا ہے، اس کو اگر آپ اس کو پڑھیں اور اس کو دیکھیں تو مجھے بتائیں جو الیکشن ایکٹ تھا، جو اس کی اسپرٹ تھی، کیا وہ اس کے مطابق نہیں ہے؟ کیا جو انڈرسٹینڈنگ تھی، جو نہیں کیوں چھوڑ دیں، جو اس کی انڈرسٹینڈنگ تھی، جو وہ لکھا ہوا ہے قانون، اس کے مطابق اس کو ایکسپلین کیا گیا. دیکھیں یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ آپ کو ٹکٹ نہیں ملا اور آپ کہیں کہ وہ جو ہے وہ 6 مہینے بعد آپ بڑے اصولی لوگ ہیں، آپ بہت اصول پسند لوگ ہیں. جب آپ کی پی ڈی ایم 1 گورنمنٹ بنتی ہے تو آپ کہتے ہیں نہیں ریٹائرڈ ججز نہیں ٹریبیونل میں ہونے چاہیے، آپ قانون چینج کرتے ہیں. جب الیکشن الٹتا ہے اور ہائی کورٹ کے ججز لگ جاتے ہیں تو آپ قانون سازی کر دیتے ہیں، نہیں ریٹائرڈ ججز لائے جا سکتے ہیں کیونکہ باپ کو دولت کا لگ گیا آپس میں. اسپرٹ کی بات نہ کریں، جتنی اسپرٹ آپ لوگوں نے وائلیٹ کی ہے. میں بتاتا ہوں ہم نے کیا کیا ہے. ہم نے تو پریکٹس اینڈ پروسیجر بل لے کے آئے، ایکٹ لے کے آئے، اور اس سے کیا ہوا ہے؟ اس سے ٹرانسپیرنسی بڑھی ہے. اس سے کیا ہوا ہے؟ ان کو فائدہ ہوا ہے. اس سے ان کو فائدہ ہوا ہے کہ بھائی کوئی ایک جو جج ہے وہ اپنی مرضی کا بینچ میں جھگڑا کیا ہے. چلے میں ایک سوال پوچھتا ہوں، جج جو ہے ایک اعتراض ہوتا ہے نا، میں آ جاتا ہوں، لیٹس ایڈ آن، لیٹس کیپ دی ڈیبیٹ موونگ. 8 ٹریبیونلز بن گئے، 8 ججز ہائی کورٹ کے لگا دیے. آپ ان پہ اعتراض کیا؟ اگر 2 نمبر ہیں تو آپ کے خلاف ریفرنس ڈال لیں، ان کی چھٹی کروا دیں. اف دے آر گڈ انف کہ وہ ججز ایز ججز مقدموں کے فیصلہ کریں تو وہ ججز ٹھیک ہیں. اگر وہ ٹریبیونل سے بیٹھے تو وہی لوگ غلط ہیں. یہ لاجک نہیں ہے. یا وہ جج صحیح جج ہے یا غلط جج ہے. اگر صحیح ہے تو ٹریبیونل چلانے دیں، اگر غلط ہے تو اس کو جج ہی نہ رہنے دیں. یہ آپ ٹریبیونل اپنی مرضی کیوں کرنا چاہیے؟ یہ اسپرٹ کی بات کر رہا ہوں. دیکھیں آئینی طور پہ الیکشن کمیشن جو ہے وہ ایک آزاد ادارہ ہے. اگر آپ اس کو یہ الاؤ کر رہے ہیں کہ وہ اپنے ٹریبیونلز میں، میری بات سنیں، وہ جیسا آزاد ہے، ان کے سوال کا تو جواب نہیں دیا کہ وہ 12 بجے گیا تھا، پہلے ججز میں آئے. میں نے اپنے ریٹائرڈ جج لگائیں یا وہ حاضر لگائیں، آپ ان کو دے رہے ہیں، آتھرائز کر رہے ہیں، وہ اپنی مرضی سے الیکشن ٹریبیونل چلائیں گے. اس کے بعد آپ الیکشن میں نے اپنے پروگرام میں بتایا تھا کس ٹائم سے کس ٹائم پہ وہ چیف جسٹس صاحب، چیف الیکشن کمیشنر صاحب غائب ہوئے، اور کیوں غائب ہوئے، کہاں ہوئے. آج تک اس کا جواب نہیں آیا، آج تک ایکسپلینیشن نہیں آئی. دسکا کے الیکشن کے بارے میں 8 کی رات تو جتنے وہ آزاد ہے نا وہ ہمیں پتہ ہے.
प्रॉब्लम यह है कि मैं अगर यहाँ पे बैठ के कोई बात करता हूँ ना, मेरी आधी चीज़ों पे मुझे वो कह देंगे नूनिया, आधी चीज़ों पे मुझे कह देंगे यूथिया है। मैं इसलिए वी हैव टू बी वेरी केयरफुल, लेकिन स्पिरिट की बात ना करें। जितना इलेक्शन कमीशन आजाद है हम सबको पता है। नहीं, ये जो फैसला आया है, मुझे बताएं, ये फैसला जो आया है, क्या इधर रीराइटिंग ऑफ आइन नहीं हुआ? कि मुझे बताएं प्रोसीजर या आपने प्रोसेस ही चेंज कर दिया कि भाई किसी ने जब टिकट ही नहीं जमा कराया तो आप कहें जी इनको जो है वो अलॉट, तो उसका तरीका है ना। नहीं देखिए 15 नहीं, बात ये है तशरीह आप जो मर्जी करके जो जैसे मर्जी तो चैलेंज है, जो रिव्यू में जाए तो जा रहे हैं, लेकिन जो आज कानून साजी जो की है